बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफ़गान तालिबान ने अपना वादा पूरा किया और चाइना इस वक्त तालिबान से इतना खुश हुआ है, ज़बीहुल्लाह मुजाहिद को ऐलान करना पड़ा है कि चाइना बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहा है और उन्होंने हमें ग्रीन सिग्नल दे दिया है। अन करीब अफ़गानिस्तान में अब नौकरियां ही नौकरियां होने वाली है। मतलब ये पाकिस्तानी सियासतदानों का दिया गया वादा नहीं है। अफ़गान तालिबान की चाइना से डील हुई थी, ख़ास तौर पर काबुल फ़तह करने से पहले। चाइना ने कहा था कि अगर आप अफ़गानिस्तान में अमन ले आते हैं तो हम अरबों डॉलर्स बहाने को तैयार हैं। उसके बाद चाइना ने अफ़गान तालिबान से 2 शर्तें अपनी रखी। एक तो टीटीपी का सफाया करना था, वो अफ़गानिस्तान से कोई चीज़ इस वक्त टीटीपी की ऑपरेट नहीं हो रही। नंबर 2 सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि ईस्ट तुर्किस्तान मूवमेंट, उससे आप अलग होंगे और कोई भी उइगर या कोई मुसलमान होगा जो चाहे दाइश के एलिमेंट हो, कुछ हो, आप उसको मारेंगे या उससे कोई भी चाइना को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। इसके अलावा बीएलए को ठिकाने लगाना था। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब चाइना को अफ़गान तालिबान ने रिपोर्ट सबमिट की है और उससे चाइना बहुत ज़्यादा खुश हुआ है। रिपोर्ट इस वक्त सूरत हाल ये है, जो चीज़ों पर मुश्तमिल है, उसमें इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन अफ़गान तालिबान ने किए हैं। उसमें बदरी कमांडोज ने, स्पेशल फोर्सेस ने हिस्सा लिया और बहुत बड़ी तादाद के अंदर इंडियन CIA और मोसाद बैक्ड बीएलए और ख़ास तौर पर ईस्ट तुर्किस्तान मूवमेंट के जो लोग हैं, इनको ठिकाने लगाया है, इनको गिरफ्तार किया है और बहुत बड़े हद तक उन्होंने बीएलए का नेटवर्क तोड़ दिया है। इससे चाइना इस वक्त इतना खुश हुआ है कि चाइना, अब इवन कि आप देख लें कि आज भी जुम्मे को मस्जिद में इमाम बारगाह में एक बहुत बड़ा हमला हुआ और इससे कई लोगों की जानें गई। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह सूरत हाल आती है कि अफ़गान तालिबान कहते हैं कि दाइश हमारे लिए मसला नहीं है, हम पूरी कोशिश करें कि उसके रूट को, उसको जल्द अज जल्द नुकसान पहुँचाए और इसका पूरे का पूरा रूट ख़त्म कर दे। तालिबान ने चाइना को रिपोर्ट पेश की, उसके बाद चाइना मुतमईन हुआ, लेकिन चाइना ने अब एक शर्त रखी है कि आप हमारे जितने भी वर्कर्स होंगे, इंजीनियर्स होंगे, आप उनको हर लिहाज से सिक्योरिटी फ्राहम करेंगे और अफ़गान तालिबान ने हामी भरी है। इससे अब सूरत हाल ये सामने आने वाली है कि चाइना अफ़गान तालिबान को सबसे ज़्यादा अहम चीज़ देने जा रहा है और वो है इक्विपमेंट्स। चाइना अफ़गान तालिबान को बड़े लेवल पर एडवांस सिक्योरिटी इक्विपमेंट्स देने जा रहा है। वो ख़ास तौर पर इनकी एयरफोर्स बिल्ड करने में मदद करेगा और ये ख़ास तौर पर एयर डिफेंस सिस्टम यहाँ पर ऐसे तैनात होने जा रहे हैं जिससे अफ़गान तालिबान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा। और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि चाइना के प्रेजेंस अफ़गानिस्तान में आने का मतलब ये है कि अफ़गानिस्तान की किस्मत के दरवाजे खुल जाने, क्योंकि ख़ास तौर पर जितने मिनरल्स हैं, जितने ख़ास तौर पर रेयर अर्थ मिनरल्स एलिमेंट्स, ये तमाम चीज़ें जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर यूज़ होनी है, जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बनाने के लिए यूज़ होगी, धातें और ये तमाम जितनी भी चीज़ें हैं, इवन के कॉपर इसमें मेन है, ये इस वक्त लिथियम समेत इनको चाहिए। और अफ़गान तालिबान ने इस वक्त चाइना को जो बात की थी, अब चाइना को उन्होंने कहा है कि हमारे पास सैलरीज देने के पैसे नहीं हैं, अब वो इनकी मदद करने जा रहे हैं, यानी ग्रीन लाइट अब मिल गई है। इससे फ़ायदा ये होगा कि अमेरिका ने जो ड्रोन या कोई हमला करने की कोशिश करनी थी, चाइना के होते हुए उनके डिफेंस सिस्टम यहाँ पर इंस्टॉल किए जाएंगे। चाइना ने कहा कि उन्होंने अपने वर्कर्स की सिक्योरिटी के लिए तमाम डिफेंस इक्विपमेंट यहाँ पर वो इंस्टॉल करेंगे, जिससे अफ़गान तालिबान के लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी कि किस तरह आपने उस तर्ज की फ़ोर्स बनानी है जिस तरह अमेरिका की है, यानी हर तरह की चीज़ें इस वक्त डिप्लॉय करेंगे। उसके अलावा अफ़गान तालिबान अब ये काम करने जा रहे हैं जिसमें ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ऐलान किया है कि हम हर डिपार्टमेंट में स्पेशलाइज एक्सपर्टीज़ के लोग लेकर आएंगे। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि हेल्थ के डिपार्टमेंट में अब हम वो मिनिस्टर लेकर आएंगे जो डॉक्टर होगा, ट्रेड के डिपार्टमेंट में हम लेकर आएंगे वो शख्स जो ट्रेडर है, बैंकिंग के डिपार्टमेंट में हम वो लेके आएंगे जिसने डॉक्टरेट इन बैंकिंग की है। इसी तरह दूसरे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं हम उसमें एक्सपर्ट्स लेकर आएंगे और पूरी दुनिया से अफ़गानिस्तान के बहुत सारे जो ऐसे लोग हैं जो अफ़गान तालिबान के हमदर्द भी हैं, बड़े लेवल पर भी हैं, उनको यहाँ पर अफ़गानिस्तान बुलाया जाएगा, अच्छा पैकेज दिया जाएगा कि वो आए यहाँ पर चलाएं और बहुत सारी एक्सपर्टीज़ रखें और बहुत सारे अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं
ان کو اب اگلے لیول پر لے کر آئیں گے، جن کی چائنا، پاکستان، ترکی اور دیگر ممالک مدد کریں گے۔ اب چائنا نے ایک اور ڈیل کی تھی اس وقت طالبان کے ساتھ کہ اگر آپ یہاں پر امن لے کر آتے ہیں تو پھر وہ لابنگ کریں گے کہ آپ کے $10 ارب انفریز کروائیں گے، جس پر G20 سمٹ کے اندر وانگ یی نے کلیئرلی کہا ہے کہ ان کے پیسوں کو آپ ریلیز کریں۔ اس کے علاوہ دنیا بھر میں اب چائنا لابنگ کر رہا ہے کہ کسی طرح بڑے بڑے ممالک ان کو تسلیم کریں، اور یکدم ہی آپ کو یہ خبریں دیکھنے کو ملے گی کہ طالبان کو بڑے بڑے ممالک نے تسلیم کرنا شروع کر دیا ہے۔ سب سے بڑی یہاں پر جو صورتحال ہے، انویسٹمنٹ خالی نہیں آ رہی، چائنا اپنا دفاعی نظام یہاں پر لے کر آئے گا جو وہ افغان طالبان کو دے رہا ہے۔ اب دیکھیں، اس افغان طالبان نے جو ہیلی کاپٹرز پکڑے تھے جو خاص طور پر ٹوٹے ہوئے تھے، ان کو افغان انجینئرز نے ریپیئر کرنا شروع کر دیا ہے۔ کچھ ہیلی کاپٹرز کو چائنا اور ایون کے کئی جو ایسے ممالک کے جو چیزیں یہاں پر ان کو ملی ہیں ان کو چائنا اس وقت ریپیئر کرے، وہ کاپی تیار کرے۔ اور انٹرسٹنگلی چائنا اس وقت یہ کام کرنے جا رہا ہے کہ افغانستان کے اندر دیگر ممالک کی بھی وہ یہاں پر انویسٹمنٹ کرائے گا تاکہ ایک ماحول بڑا بن جائے۔ ترکی کے ساتھ ان کے جو معاملہ طے ہوئے ہیں، وہاں سے ترکی نے ان کو ڈرونز دینے ہیں۔ اب ڈرونز کا فائدہ یہ ہوگا کہ امریکہ یا کسی کے بھی اب جہاز ہوں گے، اب ان کے پاس بھی ڈرونز ہوں گے، چائنا ان کو بدلے میں ڈرونز دے گا۔ چائنا ان کو ایئر سرویلنس کے جو جتنے تمام آلات ہیں وہ افغان طالبان کو دے گا، ان کو سکھائے گا، ٹریننگ دیں گے تاکہ ان کے لوگ فلی ٹرینڈ ہو کر، دیکھیے سیکیورٹی خالی یہ نہیں ہے کہ آپ نے ہیومن انٹیلیجنس لینی ہے، اس میں تو طالبان بہت آگے ہیں، انہوں نے امریکہ کو شکست دی، اب ان کو ٹیکنیکل انٹیلیجنس لینی ہے، سیکھنی ہے۔ اس میں چائنا نے اب فیصلہ کیا ہے کہ وہ ان کی مدد کریں گے، یعنی ان کے لوگوں کو ٹرین کریں گے، اسپیشلائزڈ ٹریننگ ان کو ملے گی، اور اس ٹریننگ کے بدلے میں ایون کے جو کئی ڈیفنس سسٹم ہے، اصل میں چائنا لگا اس لیے رہا ہے کہ ان کے جو ورکرز ہیں ان کی سیکیورٹی پوری ہو۔ اب اس میں افغان طالبان کسی بھی ملکی فوج کو یہاں پر انٹر نہیں ہونے دیں گے، لیکن حفاظت وہ خود کریں گے۔ لیکن ساتھ سب سے زیادہ انٹرسٹنگ صورتحال ہے، یہاں پر ریڈار سسٹم تعینات کیے جائیں گے جو چائنا ان کو دے گا، اور اس ریڈار سسٹم کو پوری طرح افغانستان میں ڈپلوائے کیا جائے گا تاکہ کوئی جہاز، کوئی چیز کچھ آئے تو بر وقت ان کو پتہ چلے۔ اب طالبان کو اس وقت ایک چیز کی ضرورت ہے، جس طرح پاکستان کو اس وقت خاص طور پر چائنا نے ہمیں HQ-9 جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے پورے کا پورا وہ دیا ہے۔ اب یہ اصل میں S-300 کی ایک کاپی ہے۔ ہمارے لیے فائدہ مند یہ ہے کہ ہم پوری طرح سری نگر کو اور ڈیفرنٹ ایریا کو اس وقت رینج میں اپنے لے لیں گے۔ افغان طالبان بھی اب اس وقت چائنا کے ساتھ معاملہ طے کر رہے ہیں کہ ان کو بھی اس طرح کے ایئر ڈیفنس سسٹم یہ چیزیں چاہیے۔ آپ دیکھیے، یہ اگر چیزیں طالبان کو مل جائیں تو نہ تو پھر کوئی امریکی جہاز یہاں یا ڈرون آنے کی غلطی کرے گا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ڈرونز آنے سے وہ ایزیلی ان ایریاز کے اندر جا کر آپریشن کر سکتے ہیں، صفایا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہیومن انٹیلیجنس تو آلریڈی طالبان کے پاس زبردست ہے، تو باقی ایریاز میں جا کر بھی وہ ڈرون سے حملے کر سکتے ہیں۔ سو اس صورتحال کے اندر طالبان اس وقت بڑے لیول کا کام کر رہے ہیں، وکٹری ان کو مل رہی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ طالبان کے پاس اب ایڈوانس ایکوپمنٹس آنے والے ہیں، اور ایک دفعہ ان کو یہ چیزیں مل گئیں تو آپ دیکھیے گا پھر وہ وقت قریب ہوگا جب وہ انڈیا، اسرائیل اور ایون امریکہ سے ہر جگہ پر، خطے کے ہر جگہ، ہر پوائنٹ پر جا کر ایزیلی لڑ سکتے ہیں۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔